अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम सोशियोलॉजी ऑफ एजुकेशन का लेसन नंबर 4 पढ़ेंगे और आज हम इसमें अगेन जो सोशियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव इन एजुकेशन है उसको ही डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले तो हम बात करेंगे इंटरेक्शनलिज्म की कि तामुल पसंदी जो होती है वो क्या होती है। इंटरेक्शनलिज्म तो इसको डिफ़ाइन करते हैं सबसे पहले कि ये क्या चीज़ है। तो लेक्चर वॉच करने से पहले एक दफ़ा आपने अपने हैंड आउट से इसको रीड ज़रूर करना है ताकि आपके सारे कंसेप्ट जो हैं वो क्लियर हो जाए। तो ये जो नज़रियात हैं या ये जो नज़रिया है ये मैक्रो लेवल के नज़रियात जैसे फंक्शनलिज्म और कन्फ्लिक्ट थ्योरी के रद्द अमल में पैदा हुआ था। ये इंटरेक्शनलिज्म जो है तो ये आपने याद रखना है कि ये कॉन्फ्लिक्ट थ्योरी और फंक्शनलिज्म के रद्द अमल में पैदा हुआ था। ये नज़रिया इस बात पे गौर करता है कि स्कूल में असातिज़ा और तलबा असल में क्या करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि मैक्रो लेवल और जो माइक्रो लेवल होता है ये क्या चीज़ होती है। तो मैक्रो लेवल यानी पूरा सिस्टम जो होता है, एजुकेशन सिस्टम, पूरी सोसाइटी, जैसे कि पाकिस्तान का एजुकेशन सिस्टम है। माइक्रो लेवल यानी छोटी छोटी डेली बातें, जैसे टीचर का किसी स्टूडेंट को अप्रिशिएट करना या टीचर का किसी स्टूडेंट को डांटना। तो आई होप आपको माइक्रो और मैक्रो लेवल का कंसेप्ट जो है वो क्लियर हो गया होगा। तो ये क्या चीज़ डिस्कस करते हैं, जैसे कि किसी टीचर ने किसी स्टूडेंट से कहा कि तुम बहुत इंटेलिजेंट हो, तो इसका फ़ायदा क्या होगा कि वो स्टूडेंट जो है वो ज़्यादा कॉन्फिडेंट हो जाता है, वो ज़्यादा मेहनत करता है, वो अच्छे मार्क्स लाता है। तो टीचर की छोटी सी इंटरेक्शन जो है वो उस स्टूडेंट की लाइफ को चेंज कर देती है। तो वो चेंज कैसे होता है, इस चीज़ को इंटरेक्शनलिज्म जो है वो डिस्कस करता है। तो आगे हम बात करते हैं कॉलेडमेड की। ये नज़रिया जो है ये GH मेड और CH कॉले के काम से निकला है। ये सोशल इंटरेक्शन के ज़रिए सेल्फ यानी अपनी ज़ात की नशोनुमा पे तवज्जो देता है। लोग अपनी सोशलाइजेशन और कल्चर की वजह से हालात को एक ही तरह से इंटरप्रेट करते हैं। उसकी वजह क्या है कि उनकी सोशलाइजेशन सेम होती है, उनके एक्सपीरियंसेस सेम होते हैं, उनकी एक्सपेक्टेशंस जो होती हैं वो सेम होती हैं और उनका कल्चर जो होता है वो सेम होता है। तो इन सारी चीज़ों को हम इंटरेक्शन रिचुअल्स कहते हैं और यही चीज़ जो है ये सोशलाइजेशन, ये एक्सपीरियंस, ये एक्सपेक्टेशंस, ये कल्चर, ये हमारे माशरे को जोड़ के रखती है। आगे हम बात करते हैं कि स्कूल में जो इंटरेक्शन होती है, इस तरीक़ाकार को इस्तेमाल करने के लिए सोशियोलॉजिस्ट जो हैं वो फोकस करते हैं ज़्यादातर पेयर ग्रुप्स यानी अपने हम उम्र लोगों के दरमियान जो इंटरेक्शन होती है, टीचर और स्टूडेंट्स के दरमियान जो इंटरेक्शन होती है और टीचर्स और प्रिंसिपल्स के दरमियान जो इंटरेक्शन हो रही होती है। तो वो इस चीज़ को समझते हैं कि सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस का तालिब इल्म की अचीवमेंट्स पे क्या असर होता है। तो इस चीज़ का असर होता है उनकी एटीट्यूड्स पे, उनकी वैल्यूज़ पे, उनकी अचीवमेंट्स पे, उनकी सेल्फ कंसेप्ट और एस्पायरेशन जो होती है उस पर असर होता है। और टीचर की जो एक्सपेक्टेशंस होती हैं वो बहुत ज़्यादा मुतासर करती हैं किसी बच्चे की सेल्फ डेवलपमेंट को। सेल्फ डेवलपमेंट स्कूल में स्टूडेंट्स जो होते हैं वो अपना ज़्यादातर वक्त स्कूल एक्टिविटीज़ में गुजारते हैं। स्कूल की इंटरेक्शंस इनका सेल्फ इमेज बनाती है, दूसरों का फीडबैक इनकी पर्सनैलिटी को शेप देता है। स्कूल में होने वाला इंटरेक्शन तालिब इल्म की सेंस ऑफ सेल्फ को डेवलप करता है या उसको इफ़ेक्ट भी करता है। आगे हम बात करते हैं आई और मी का। ये जो कंसेप्ट होता है हमारे पास कि आई मतलब मैं ख़ुद को कैसे देखता हूँ और मी मतलब लोग मुझे कैसा देखते हैं। तो कोई भी स्टूडेंट जो है वो आई की बजाय मी पे ज़्यादा फोकस करता है कि लोग उसे कैसा देखते हैं। अगर स्कूल में उसे मुस्बत इमेज मिलती है तो वो ख़ुद को कॉम्पिटेंट समझता है, वरना इसकी जो सेल्फ़ कॉन्फिडेंस होता है वो इफ़ेक्ट होता है।
मतलब अगर टीचर किसी स्टूडेंट से ये कहे कि ये स्टूडेंट जो है ये तो बहुत वीक है, तो वो स्टूडेंट जो है वो खुद को वीक ही समझना शुरू कर देता है, वो मेहनत को छोड़ देता है। आगे हम बात करते हैं लेबलिंग की। लेबलिंग क्या होता है? ये बेकर और लेमर्ट की थ्योरी है। ये जो थ्योरीज के नेम है ना, इनको आपने याद रखना है कि कौन सी थ्योरी जो है वो किसने पेश की है। तो लेबलिंग थ्योरी जो है इसकी हम बात करते हैं कि अगर एक तालिब इल्म को हम बार बार ये कहें कि तुम डम्ब हो, कुनज़ेन हो या वर्थलेस हो, तो वो इस लेबल को अपनी ज़ात का हिस्सा बना लेता है और वैसा ही बिहेव करना शुरू कर देता है। जैसे कि हमने ऊपर बात की कि अगर टीचर किसी स्टूडेंट को कहता है कि तुम बहुत वीक हो, तो वो स्टूडेंट जो है वो सच में ये सोचता है कि मैं बहुत वीक हूँ, मैं ये नहीं कर सकता, तो फिर वो मेहनत करना छोड़ देता है और जिसकी वजह से उसका रिज़ल्ट भी बहुत वीक आता है। तो अगर टीचर किसी मतलब स्टूडेंट को ये कह दे कि तुम बहुत इंटेलिजेंट हो, तुम बहुत ब्रिलियंट हो, तो उससे उसकी पर्सनैलिटी जो है वो डेवलप होना शुरू हो जाती है। तो ये जो लेबलिंग होती है ये मतलब इसका बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट होता है हमारी पर्सनैलिटी पे। तो इस चीज़ को हम सेल्फ फुलफिलिंग प्रोफेसी भी कहते हैं। टीचर की जो एक्सपेक्टेशंस होती हैं वो अक्सर तालिब इल्म के या स्टूडेंट के क्लास से, उसकी एथनिसिटी से, उसके जेंडर पे मबनी होती हैं, जो किसी स्टूडेंट की कामयाबी को असरअंदाज करती हैं। टीचर की जो एक्सपेक्टेशंस होती हैं वो बहुत पावरफुल होती हैं। जैसे कि रिच स्टूडेंट्स के साथ टीचर ये एक्सपेक्ट करता है कि वो बहुत ज़्यादा स्मार्ट होंगे, और जो पुअर स्टूडेंट होते हैं उनसे वो ये एक्सपेक्ट करता है कि वो बहुत ज़्यादा वीक होंगे। तो टीचर का बिहेवियर जो है वो चेंज होता है रिच स्टूडेंट्स के साथ, पुअर स्टूडेंट्स के साथ, या फिर आप ये कह लो कि ज़हीन और जो कुनज़ेन तलबा होते हैं उनके साथ डिफरेंट होता है, या फिर मतलब इस तरह का क्लास का डिफरेंस हो सकता है, एथनिसिटी का डिफरेंस हो सकता है, या फिर जेंडर का, लड़कियों और लड़कों का भी डिफरेंस हो सकता है। तो स्टूडेंट की परफॉर्मेंस भी उसी तरह से हो जाती है जैसा टीचर जो है वो बिहेव करता है। तो ये जो एक्सपेक्टेशंस होते हैं ये स्टूडेंट की सेल्फ कंसेप्ट को, उनकी परफॉर्मेंस को मुतासर करते हैं। उससे बहुत नेगेटिव इफ़ेक्ट भी होते हैं, जैसे स्टेरियोटाइपिंग हो गया, जैसे डिस्क्रिमिनेशन हो गया, जैसे ये लेबलिंग वगैरह होती है। तो स्टेरियोटाइपिंग मीन मतलब बिना सोचे समझे कोई लेबल देना, या डिस्क्रिमिनेशन अनफेयर बिहेव करना, यानी जो इंटेलिजेंट स्टूडेंट है उसके साथ और बिहेव करना, और जो थोड़ा डल है उससे और बिहेव करना, या फिर किसी को कुंदन होने का लेबल लगा देना कि ये बहुत वीक है, ये नहीं कर सकता। तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं ये फेयर नहीं होती। जैसे कि ये एक स्टेरियोटाइप है कि लड़कियां जो हैं वो मैथ में बहुत वीक होती हैं। तो मतलब ऐसा भी नहीं है कि कुछ लड़कियां जो हैं वो मैथ में बहुत अच्छी हैं, बल्कि कुछ लड़के जो होते हैं वो मैथ से बहुत भागते हैं। तो आगे हम बात करते हैं रैशनल चॉइस की, कि रैशनल चॉइस क्या होता है। रैशनल चॉइस, और इसको हम एक्सचेंज थ्योरी भी कहते हैं, इस नज़रिए के मुताबिक तमाम जो इंसानी इंटरेक्शंस होते हैं वो कॉस्ट और रिवार्ड की बेस पे होते हैं, यानी नफ़ा नुकसान, इनाम फ़ायदा, इस चीज़ को देख के हम कोई फ़ैसला करते हैं। इंडिविजुअल्स जो होते हैं वो रेसिप्रोसिटी को मतलब फॉलो करते हैं, यानी लोग वो अमल जारी रखते हैं जिसमें उन्हें फ़ायदा नज़र आता है। टीचर्स, जैसे आप टीचर की एग्जांपल ले लें कि टीचर को तब तक रिवार्ड मिलता है जब तक तलबा सीख रहे थे। अगर मतलब वो सारा दिन लेक्चर दे रहा है और उस लेक्चर की स्टूडेंट्स को समझ नहीं आ रही, तो मतलब बदले में उसको थकावट हो रही है, उसकी तनख्वाह भी बहुत कम है, तो ये चीज़ जो होती है ये टीचर को बर्न आउट करती है, यानी उसे ज़हनी तौर पे थका देती है। अगर आप स्टूडेंट्स की एग्जांपल लें तो स्टूडेंट वही सब्जेक्ट चूज़ करते हैं जिसमें उन्हें मैक्सिमम जो बेनिफिट मिलता है, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा उन्हें फ़ायदा मिले और नुकसान बहुत कम हो। वो कामयाबी और नाकामी के जो अमकान होते हैं उसके दरमियान एनालिसिस करते हैं और फिर उसके बाद ही वो अपने सब्जेक्ट जो होते हैं वो चूज़ करते हैं। तो टीचर्स, स्टूडेंट्स और एडमिनिस्ट्रेटर जो अपने फ़ायदे के मुताबिक ही डिसीजन लेते हैं। आगे हम बात करते हैं रीसेंट थ्योरीज़ की। तो सबसे पहले तो ये फ्रेरे की जो
ایک پیڈاگوجی ہے وہ پبلش ہوئی تھی 1970 میں، تو اس کو آپ نے یاد رکھنا ہے کہ یہ فریرے کی پیڈاگوجی آف اوپریسٹ ہے اور یہ پبلش ہوئی تھی 1970 میں۔ تو اس میں وہ کیا کہتے ہیں کہ ان کے کچھ کلیمز تھے کہ اسکول جو ہیں وہ پولیٹیکلی نیوٹرل نہیں ہوتے، ٹیچنگ جو ہے وہ پولیٹیکل ہے، یعنی پڑھانا جو ہے وہ ایک سیاسی عمل ہے جو طلباء کو امپاور بھی کرتا ہے اور ڈس امپاور بھی کر سکتا ہے۔ کریٹیکل پیڈاگوجی پریکٹسز میں اسٹوڈنٹس کی نالج کو انکلوڈ کرنا چاہیے، اسکول کو سوسائٹی سے کنیکٹ کرنا چاہیے، اسٹوڈنٹس کو کوسچن کرنا سکھانا چاہیے تاکہ وہ اپنے لیے آواز اٹھا سکیں، بولنا سیکھ سکیں۔ اوپرسٹ میں وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ تعلیم جو ہے وہ مظلوم لوگوں کو دینی چاہیے تاکہ ان کو آواز مل سکے اور وہ اپنے لیے جسٹس یا اپنے لیے انصاف کے لیے کوشش کر سکے۔ فریرے یہ کہتے ہیں کہ تعلیم جو ہے یہ ایک بینکنگ ماڈل ہے جہاں اسٹوڈنٹس کو ایک ایمپٹی ویسلز سمجھا جاتا ہے اور جنہیں استاد جو ہے وہ اپنی نالج سے بھر دیتا ہے۔ تو وہ اس چیز کو کرٹیسائز کرتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے، یہ بہت پرانا ایک کنسیپٹ ہے جہاں اسٹوڈنٹس کو ایمپٹی ویسل سمجھا جاتا تھا، لیکن آج کا جو ماڈرن کنسیپٹ آف ایجوکیشن ہے اس میں ایسا نہیں ہے۔ اس میں اسٹوڈنٹ جو ہے وہ ایک سینٹرل رول پلے کرتا ہے ہمارے ایجوکیشن میں۔ ہمارا ایجوکیشن کا جو سسٹم ہے وہ ایک اسٹوڈنٹ کے لیے ہی ترتیب دیا جاتا ہے، اس کی ذہنی صلاحیتوں کے مطابق، اس کی دلچسپیوں کے مطابق، اس کی عمر کے مطابق اس کو تعلیم دی جاتی ہے، اور جو استاد ہے وہ ایک گائیڈ کا، ایک فرینڈ کا رول پلے کر رہا ہے۔ آگے ہم بات کرتے ہیں لینگویج کوڈ تھیوری کی۔ تو یہ ویسٹرن کی تھیوری ہے، 1971 میں یہ پبلش ہوئی تھی، تو اس کو آپ نے یاد رکھنا ہے، لینگویج کوڈ تھیوری۔ تو اس میں انہوں نے 2 کوڈز بتائے ہیں، ایک RC یعنی ریسٹرکٹڈ کوڈ اور دوسرا ہے EC یعنی ایلیبریٹڈ کوڈ جو ہے۔ تو RC اور EC کا جو مطلب ہے اس کو آپ نے اچھے سے یاد رکھنا ہے۔ تو ریسٹرکٹڈ کوڈ کون سا ہوتا ہے یعنی RC، یہ زبان کا وہ انداز ہے جو عام طور پر ورکنگ کلاس میں پایا جاتا ہے۔ تو RC ورکنگ کلاس کے لوگوں میں پایا جاتا ہے۔ RC جو ہوتا ہے یہ بہت فارمل ہوتا ہے، بہت شارٹ بھی ہوتا ہے، اور یہ وہاں پہ زیادہ استعمال ہوتا ہے جہاں پہ بولنے والا کے درمیان پہلے سے بہت ساری باتیں شیئرڈ ہوتی ہیں، اس لیے ہر چیز کو تفصیل سے بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ یہ کوڈ بہت مختصر ہوتا ہے، چھوٹے جملے ہوتے ہیں، اکثر ادھورا چھوڑ دیے جاتے ہیں کیونکہ سامنے والا جو ہوتا ہے وہ ہماری بات کو سمجھ رہا ہوتا ہے۔ فار ایگزامپل جیسے رائٹ، یو نو، آئی مین یا یو نو واٹ آئی مین، ایسے الفاظ ہی اکثر یوز کیے جاتے ہیں۔ اور EC جو ہوتا ہے EC کی اگر ہم بات کریں تو یہ مڈل کلاس اور اپر کلاس کے لوگوں میں پایا جاتا ہے، اور یہی اسکولوں کی سرکاری ایک لینگویج بھی ہے۔ یہ کوڈ ایک مفروضے کے طور پہ کام کرتا ہے اور سننے والے کو پس منظر کا علم نہیں ہوتا، اس لیے ہر بات کو تفصیل سے بیان کرنا پڑتا ہے۔ اس میں جو ہمارے سینٹینس ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ فارمل اور کمپلیکس ہوتے ہیں اور گرامر کے لحاظ سے درست اور پیچیدہ بھی ہوتے ہیں، الفاظ کے ذریعے بالکل صاف اور ڈائریکٹ بیان کیا جاتا ہے۔ یہ کوڈ کسی مخصوص گروہ تک محدود نہیں ہوتا بلکہ یہ تمام لوگوں کے لیے بات چیت کرنے کے لیے بہترین ہوتا ہے۔ فار ایگزامپل اگر آپ کسی سے کہیں کہ وہ کتاب جو میز پہ پڑی ہے اسے اٹھا کر الماری کے تیسرے خانے میں رکھ دیں، تو یہاں پہ ہر چیز واضح ہوگی۔ آپ نے اشارہ کر دیا کہ وہ بک جو میز کے اوپر پڑی ہے اس کو آپ نے اٹھانا ہے اور اس کو الماری کے تیسرے خانے میں رکھنا ہے، تو اس میں آپ کوئی بات ایسی نہیں ہے جو سمجھ میں نہ آئے، یہاں ہر چیز واضح ہے چاہے سننے والے کو پہلے سے علم ہو یا نہ ہو۔ تو میں پھر سے ایک دفعہ اس کو ریپیٹ کر دیتی ہوں کہ RC ریسٹرکٹڈ کوڈ، یہ کوڈ ورکنگ کلاس
کے لیے استعمال ہوتا ہے، یہ غیر رسمی ہوتا ہے اور اس میں بہت ساری باتیں جو ہیں وہ نہیں کہی جاتی کیونکہ بولنے والوں کے درمیان شیئرڈ نالج ہوتا ہے۔ جیسے کہ ہم نے اوپر بات کیا کہ رائٹ، یو نو ایسے لفظ استعمال کیے جاتے ہیں۔ اور ای سی جو ہے یہ مڈل کلاس کوڈ ہے، یہ زیادہ تر رسمی اور تفصیلی ہوتا ہے، اور اسکولوں میں بھی ای سی کوڈ ہی یوز کیا جاتا ہے کیونکہ ورکنگ کلاس کے بچے صرف آر سی جانتے ہیں، اس لیے وہ زبان پہ مبنی مضامین میں پور پرفارمنس دکھاتے ہیں اور مڈل کلاس کے پاس دونوں کورس تک رسائی ہوتی ہے۔ تو آئی ہوپ یہ آر سی اور ای سی کا جو کنسیپٹ ہے وہ آپ کو کلیئر ہو گیا ہوگا۔ تو آگے ہم بات کرتے ہیں سی سی کی، یعنی کہ کلچرل جو کیپٹل ہے اس کی بات کرتے ہیں۔ تو یہ بورڈیو کی تھیوری ہے کلچرل کیپٹل اینڈ سمبولک وائلنس کی، تو اس چیز کو بھی آپ نے یاد رکھنا ہے، یہ 1973 میں پبلش ہوئی تھی۔ بورڈیو نے بتایا کہ تعلیم کس طرح ان ایکویلٹی کو برقرار رکھتی ہے، یعنی کلچرل جو کیپٹل ہے اس سے مراد ہماری وہ ثقافتی سکلز ہوتی ہیں، ہماری لینگویج ہوتی ہے، ہماری آرٹ ہوتی ہے یا ہمارے تھاٹس ہوتے ہیں جن کو معاشرے میں بہت زیادہ ایکسچینج ویلیو ہوتی ہے۔ یہ آبجیکٹیفائڈ فارمز میں بھی ہو سکتی ہیں، جیسے ہماری بکس ہوگی، ہماری پینٹنگز ہوگی، اور یہ جو ہوتی ہیں یہ انسٹیٹیوشنلائزڈ فارم میں بھی ہوتی ہیں، جیسے کہ ہماری ڈگریز وغیرہ ہوتی ہیں، ہمیں یہ جو اسناد وغیرہ ملتی ہیں۔ اور کلچرل کیپٹل وراثت میں ملتا ہے، جس خاندان کا ایس ای سی یعنی سوشل اکنامک سٹیٹس جو ہے وہ ہائی ہوتا ہے، ان کے بچوں کے پاس کلچرل کیپٹل زیادہ ہوتا ہے۔ اور یہ سمبولک وائلنس کی مطلب کیوں ہے؟ اسکول بظاہر تو نیوٹرل لگتے ہیں کہ وہ سب کو برابر موقع دے رہے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ اصل میں وہ صرف ان بچوں کو کامیاب کرتے ہیں جن کے پاس پہلے سے کلچرل کیپٹل یعنی سی سی موجود ہوتا ہے۔ اسے بورڈیو نے علامتی تشدد کہا کیونکہ یہ جو ہے یہ کنسیپٹ جو ہے یہ نام برابری کو چھپاتا ہے۔ فیملیز جو ہوتی ہیں یہ کلچرل کیپٹل، اور مطلب یہ جو ہمیں سی سی ہے یہ ہمیں اسکول سے ملتا ہے اور ہماری فیملیز سے بھی ملتا ہے، اور یہ فیوچر میں کامیابی حاصل کرنے میں ہماری بہت زیادہ مدد بھی کرتا ہے۔ تو یہی تھا ہمارا آج کا لیکچر۔ تو اس میں آپ نے یاد کیا رکھنا ہے کہ بینکنگ ماڈل آف ایجوکیشن کو آپ نے یاد رکھنا ہے، اس میں آپ نے آر سی اور ای سی کو یاد رکھنا ہے، اور اس میں آپ نے سی سی یعنی کلچرل کیپٹل کو بھی یاد رکھنا ہے۔ تو پھر ملتے ہیں اگلے لیکچر میں، تب تک اللہ حافظ۔